अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जैसे कि आप जानते हैं, मेरा नाम इकबाल ज़ैदी है। आपसे दरख्वास्त है कि मेरी पोस्ट देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और मेरी हौसला अफजाई करें, चूँकि मैं ये किसी माली या किसी लालच में तो नहीं करता। सिर्फ मकसद ये होता है कि अगर कोई मेरी बात किसी को पहुँचा सकूँ। आज बरोज़ हफ्ता शाम को 8 बजे ज़मान पार्क में रिहाइशगाह इमरान खान चेयरमैन PTI के घर पर दुआए जोशन कबीर का एहतमाम किया जा रहा है। दुआए जोशन कबीर क्या है, मैं इसके बारे में थोड़ा सा आपको बताता हूँ, ताकि आप लोगों को पता हो कि ये कितनी अहम दुआ है और ये हमारे मुल्क की हिफाजत के लिए, हमारे लीडर की हिफाजत के लिए, मुसलमानों की हिफाजत के लिए। ये इसके बारे में मैं आपको बताता हूँ कि इसके बारे में क्या लिखा हुआ है। दुआए जोशन कबीर। बलदिल मीन व मिसबाह कफ़ई, ये किताबें हैं, दुआओं की किताबें हैं। में मरवी है कि इमाम ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलाम ने अपने वालिद गिरामी से, यानी कि हज़रत इमाम हुसैन से, और उन्होंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से रिवायत करते हुए फरमाया कि यह दुआ जिब्राईल ने एक जंग के दौरान नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पहुँचाई, जबकि आपने बहुत भारी ज़रा पहन रखी थी और आपके जिस्म को तकलीफ हो रही थी। जिब्राईल ने अर्ज़ की कि या मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि, आपका रब आपको सलाम कहता और फरमाता है कि ये भारी ज़रा उतार दे और ये दुआ पढ़े कि ये आपके लिए और आपकी उम्मत के लिए ज़रिया हिफ्ज़ो अमान है। फिर इस दुआ के और फ़ज़ाइल और वफ़ायद भी बताए कि जिनके ज़िक्र की यहाँ गुंजाइश तो नहीं है। चुनाचा इस ज़िमन में फरमाया कि जो इसे अपने कफन पर लिखे तो खुदा को हया महसूस होगी कि इसे जहन्नुम में जलाए, और जो शख्स रमज़ान मुबारक की पहली रात में खलूस नीयत के साथ ये दुआ पढ़े तो इसको शब कदर देखना नसीब होगी, और खुदावंद करीब उसकी खातर 70,000 फरिश्ते पैदा करेगा जो तस्बीह और तकदीस करेंगे, और यह सवाब इस शख्स को मिलेगा। इसकी और फजीलत भी बयान की, यहाँ तक कि फरमाया जो शख्स माह रमज़ान में 3 मरतबा ये दुआ पढ़ेगा तो हक ताला उसके जिस्म पर जहन्नुम की आग को हराम कर देगा, जन्नत उसके लिए वाजिब करार देगा, और 2 फरिश्ते उस पर मुकर्रर करेगा जो गुनाहों से उसकी हिफाजत करें, और वो जिंदगी भर खुदा की ईमान में रहेगा। एक और रिवायत है कि इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने फरमाया, मेरे वालिद गिरामी अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम ने मुझे इस दुआ को पाबंदी से पढ़ने की वसीयत फरमाई और हदायत की कि मैं इसे अपने कफन पर लिखूं और अपने अहल को इसकी तालीम दूं और इन्हें इसके पढ़ने की तरकीब बताऊं। ये 1000 इस्म हैं, अल्लाह ताला के 1000 नाम हैं। आमतौर पर आप 99 नाम सुनते हैं, लेकिन इस जलीलुल कदर दुआ के अंदर अल्लाह करीम के 1000 इसमें गिरामी हैं, और इन्हीं में से कोई एक इसमें आज़म है। मुअल्लिफ कहते हैं कि इस रिवायत से 2 बातें मालूम होती हैं। एक तो ये कि इस दुआ का कफन पे लिखा जाना मुस्तहब है। दूसरी ये कि इस दुआ का रमज़ान के शुरू में पढ़ना मुस्तहब है, लेकिन इसके शब कदर में पढ़ने का जिक्र है। अल्लामा मेलिस ने ज़ादुल मआद में शब कदर के अमाल में इसका जिक्र किया है। बाज़ रिवायत में आया कि दुआए जोशन कबीर को शब कदर की रातों में पढ़ा जाए, और इसके लिए खुद इन बुजुर्गवार का फरमान ही काफ़ी है। खुलासा ये कि इस दुआ की 100 फसलें हैं, और हर फसल में अल्लाह ताला के 10 इसमें गिरामी हैं, और ज़रूरी है कि हर फसल के आखिर में के सुबहानक या ला इलाहा इल्ला अंतल गोस अलगोस खलसना मिनन नार या रब। तो इंशाअल्लाह ताला आज रात को 8 बजे ये दुआए जोशन कबीर हम सब मिलकर पढ़ेंगे, और इस मुल्क के लिए दुआ करेंगे कि हमारे मुल्क को इस मुल्क के दुश्मनों से बचाए, और अवाम पे जो मुसीबतें आई हुई हैं वो दूर हो,
اور ہمیں بلاؤں سے اپنی پناہ میں رکھے، اور اس ملک پہ اچھے حکمران آئے۔ دیکھیے عام طور پر مجھے عمران خان پہ پورا اعتماد ہے، پورا یقین ہے۔ میں یہ کہہ سکتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ عمران خان کو حکمران دے، لیکن چونکہ احباب میں سے کچھ دوست ایسے ہوں گے جو اس پہ زیر لب مسکرائیں گے، تو چلیں ہم اس دعا کو ایسا کر لیتے ہیں کہ اس دعا کے پڑھنے کی برکت سے اس ملک کو اچھے حکمران نصیب ہوں، جو اس ملک کے لیے مخلص ہوں، ایماندار ہوں، اور ان کو اپنے مقدمات کی، اپنے بچوں کے کاروبار کی اور اپنی لوٹی ہوئی جائیدادوں کی فکر نہ ہو، اور وہ عوام کے لیے کام کریں، اور وہ عوام کے لیے اپنا تن من دھن قربان کر دیں۔ تو اب تو میرا خیال ہے کہ باقی دوستوں کو کوئی پرابلم نہیں ہوگی کہتے وقت کہ میں نے اس میں اللہ تعالیٰ کے اوپر چھوڑ دیا، آپ بھی چھوڑ دیں اور اس دعا میں ہمارے ساتھ شریک ہوں، اور دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ اس ملک کو ایک اچھا حکمران جو آپ کے اور میرے بچوں کے لیے بہت ضروری ہے، اور ہماری آئندہ آنے والی نسلوں کے لیے، اور اس پیارے ملک کو جس کو ہمارے بزرگوں نے بڑی اذیت، بڑی تکلیفوں اور بڑی قربانیوں کے ساتھ بنایا تھا، اپنی پناہ میں رکھے اور ہم پہ اپنی رحمت نازل کرے، ہمارے بچوں کو ایک اچھا ملک ملے جہاں وہ سروائیو کر سکیں۔ ہمارے بچے اس وقت ملک سے باہر جا رہے ہیں، ہمارے اچھے ڈاکٹر، اچھے انجینئر سب باہر جا رہے ہیں، چونکہ اس ملک میں سکون نہیں ہے، اس ملک کے اندر امن نہیں ہے، اس ملک کے اندر قانون نہیں ہے، اس ملک کے اندر کوئی میرٹ نہیں ہے۔ اللہ تعالیٰ اس ملک کو، اس مقدس رات کو، آج ليلۃ القدر کی رات تھی، اس مقدس رات کو میں آپ سب سے اپیل کرتا ہوں کہ آج اس عظیم الشان دعا کو پڑھنے کے لیے سب اکٹھے ہوں، تمام جماعتوں کے لوگ ہیں، اور تمام یہ دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ جو اس ملک کے ساتھ غدار ہے، جو بے ایمانی کر رہا ہے، جو چوری کر رہا ہے، جو اس ملک کو نقصان پہنچا رہا ہے، جو جھوٹ بول رہا ہے، اللہ تعالیٰ اس کو ہمارے سر سے اتار، اور ہمیں ایسا حکمران دے جو سچا ہے اور جو بہادر ہے اور جو امیر ہے۔ آپ اس کو جس مرضی میں لیں، لیکن اللہ کے حضور جب دعا کریں گے تو اللہ بہتر سمجھتا کہ کون ہے، اس لیے آپ سارے اس پہ آمین کہیں اور دعا کریں۔ یہ آپ کے بچوں کے لیے بھی ضروری ہے۔ عمران خان کی دشمنی میں اتنے آگے نہ جائیں کہ اس دعا کو صرف عمران خان کے لیے سمجھیں، جو بھی اچھا ہے اس دعا کو اس کے لیے کریں۔ اللہ تعالیٰ ہمارے ملک پہ رحمت کرے اور منافقوں سے ہمیں بچائے، ملک کے دشمنوں سے ہمیں بچائے، اس ملک کے سرحدوں کی حفاظت ہو۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ میری طرف سے میرے اپنے تمام دوستوں کو، رشتہ داروں کو، بہن بھائیوں کو دعوت ہے کہ وہ تشریف لائیں اور اس دورانی محفل میں شرکت فرمائیں۔ اس محفل کا اہتمام مجلس وحدت مسلمین نے کیا ہے، اور ہمارے عزیز قبلہ اکرم شہیدی صاحب کی بہن محترمہ سکینہ مہدوی، وہ اس کا اہتمام کروا رہی ہیں۔ لاہور کے جو چیپٹر ہے اس کے توسط سے یہ دعا ہو رہی ہے، تو آپ سب تشریف لائیے، انشاءاللہ ملاقات ہوگی وہاں پر۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔